जरा इस आयत पर अब निगाह को मुर्तकिस कीजिए, इंसान का खिसारा क्या है। देखिए, सबसे पहले मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा, जरा आंखें खोलकर कल्बे हसास के साथ नौ इंसानी का मुशाहदा कीजिए। कैसे कैसे दुख, कितनी तकलीफें, कितनी मेहनत, कितनी मुशक्कत है जो हर इंसान का मुकद्दर। कुरान मजीद में एक मुकम्मल सूरत है, सूरतुल बलद, उसमें अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद कस्में खाकर एक बात कही, ला उक्सिमु बिहादल बलद वअंत हिल्लुम बिहादल बलद ववालिदिन वमा वलद लकद खलकनल इंसान फी कबद। हमने इंसान को मुशक्कत ही में पैदा किया, यह मुशक्कत हर इंसान का मुकद्दर है। लोग घरों को छोड़कर आए हुए हैं, कहां कहां इंसान जाता है ये इस दुनिया में मेहनत और मुशक्कत। हां, एक मुगालता हो जाता है कि शायद ये महलों में रहने वाले जो हैं इन्हें कोई मुशक्कत नहीं, इन्हें कोई दुख नहीं, हालांकि हकीकत ये नहीं है। जो जितना अमीर है आप देखेंगे उसकी जिस्मानी मुशक्कत कम है, जहनी कोफ्त ज्यादा है। ट्रैंक्यूलाइजर्स की इन्हें जरूरत पड़ती है, इन्हें सेडेटिव्स चाहिए, खाब आवर दवाएं मजदूर को नहीं कभी जरूरत पड़ेगी। वो आठ घंटे की मेहनत करने के बाद ऐसा सोता है कि वो सुबह ही की खबर लेगा। और ये वो लोग हैं कि जिनको हिप्नोटिक्स, खाब आवर दवाइयां, सेडेटिव्स, मुसक्किन अद्वियात, ये सारा लिबलियम और ये वेलियम और ये फला और ये फला, ये कितने आ जाते हैं। जहनी सुकून और इत्मीनान इंसान को हासिल नहीं। किसी की जिस्मानी मुशक्कत है, किसी की जहनी मुशक्कत। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं महात्मा गौतम बुद्ध का मामला। 30 बरस की उम्र में कपल वस्तु का शहजादा महल को छोड़कर निकल गया, जवान बीवी को सोता हुआ छोड़कर गया, शीरखार बच्चे को छोड़कर गया, राजधानी में रहने वाला महल का बासी, जिसे यह मालूम है कि बाप के बाद मुझे यह सल्तनत मिलने वाली है, क्यों गया? कभी कभी आपने सोचा? उसने इंसान के गम और दुख का मुशाहदा किया। उसने देखा कोई अंधा है, ठोकर खाकर गिर रहा, कोई वालिदैन खड़े हुए रो रहे हैं और उनकी निगाहों के सामने उनका निहायत महबूब बच्चा दम तोड़ रहा है और वो कुछ नहीं कर सकता। उसने सोचा ये सदमा क्यों है इंसान का, ये दुख उसका मुकद्दर क्यों है? इस सदमे से, इस दुख से निजात पाने की भी कोई शक्ल है कि नहीं? इंसानों की एक अजीम अक्सरियत, शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज हैं कि वो लद्दू ऊंट और कोलू का बैल बनकर जिंदगी बसर करती है। जो आठ घंटे तक ईंटें ढो रहा हो, उस शख्स का तसव्वुर कीजिए आप, वो वाकई इंसान है या हैवान बन गया है? और आठ घंटे की इस मेहनत के बाद भी हो सकता है कि दो वक्त की रोटी उसे पूरी ना मिले, और यह तो हो सकता है, नहीं होता है कि अगर बच्चा बीमार पड़ गया है तो शायद कोई बर्तन बेचे बगैर उसकी दवा का सामान ना कर सके। ऐसा शख्स कितने बोझों तला दबा हुआ है, कितनी मुशक्कत के अंदर पिसा हुआ है। लद्दू ऊंट और कोलू का बैल इंसानों की अजीम अक्सरियत की सतह पर जिंदगी बसर करती है, लेकिन आपको मालूम है कि कोलू के बैल के लिए मुशक्कत ही मुशक्कत है, उसके एहसासात ये नहीं है जो कि उनसे इंसान को जो सदमा पहुंचता है। एक बैल को इससे कोई गरज नहीं कि उसका कोई बच्चा भी था कि नहीं था, उसको कोई बुखार हुआ है या क्या हुआ है, इस सदमे से वो बैल बचा हुआ है। घोड़े को कोई पता नहीं कि मेरा भी कोई औलाद मेरी है या नहीं है, और मुझे उसका कोई सदमा है या दुख है, कोई पता नहीं। लेकिन इंसान का मामला यह है कि वालिदैन को जो जो दुख देखने पड़ते हैं अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए, रात की नींद है हराम है इसलिए कि बच्चा बुखार में तप रहा है या दर्द से तड़प रहा है, लिहाजा ना मां सो सकती है ना बाप सो सकता है। मैंने एक मौके पर देखा लाहौर में केरोसिन ऑयल, उस जमाने में अभी सुई गैस नहीं आई थी और अक्सर व बेशतर जो है यही मिट्टी का तेल जो है ईंधन के तौर पर इस्तेमाल होता था, उसकी शॉर्टेज हो गई थी तो कई कई फरलांग लंबी कतारें लगती थी उन दुकानों के बाहर, डिपो के बाहर। और ऐसे ऐसे मंजर भी कि एक खातून बुरका पोश, एक गोद में बच्चे को लिए हुए, एक की उंगली पकड़े हुए, बोतल हाथ में लिए हुए तेल के लिए, और कई कई घंटे खड़ी है दुकान। ये मुशक्कत इंसान झेलता है कि नहीं?
غالب نے اس کا نقشہ کھینچا ہے کہ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو، ہم بھول جاتے ہیں، ورنہ واقعہ یہ کہ قلب حساس ہو اگر، اور قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں. اچھا یہ تو ہوا لقد خلقنا الانسان فی کبد، حیوانات کا معاملہ ایک اور اعتبار سے آسان ہے، ان سے کوئی محاسبہ بھی ہے کیا؟ کوئی جواب دہی بھی ہے؟ کوئی ان کو اللہ کے حضور میں کھڑے ہو کر اپنے اعمال کا حساب بھی دینا؟ نہیں. انسان کی یہ ٹریجڈی ہے، یہ المیہ ہے انسان کی. اس کو بھی قرآن مجید کی ایک سورت میں قسمیں کھا کر، اذا السماء انشقت، اس کے بعد کیا فرمایا، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اے انسان تیرا المیہ، تیری ٹریجڈی اس سے کہیں بڑھ کر ہے، تجھے صدمے پر صدمے جھیلتے ہوئے، مشقت پر مشقت برداشت کرتے ہوئے ایک روز اپنے رب کے حضور میں بھی کھڑا ہوگا، جواب دہی بھی کرنی، اس دن کے حساب سے، اس دن کے احساس سے جو بڑے بڑے ہماری امت کے عظیم جو گلے سرسبد ہیں ان کا یہ حال آپ نے پڑھا ہوگا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ ایک عجیب کیف کے عالم میں فرمایا کرتے تھے، کاش میں درختوں پر چہچہاتی ہوئی چڑیا ہوتا جس سے حساب کتاب نہیں ہو، کاش کہ میں گھاس کا تنکا ہوتا جو آج ہے اور کل آگ میں جلا دیا جاتا، ختم ہو جاتا، اس سے محاسبہ کوئی نہیں. وہ جس کے احساس سے کہ حضرت عمر جو ہے اپنے انتقال کے وقت سخت بے چین تھے، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے ان کا سر جو ہے وہ اپنے زانوں پر رکھ لیا تو کہا نیچے ڈال دو، ایک عجیب بے کلی اور بے چینی. انہوں نے کہا ابا جان آپ کیوں پریشان ہیں، آپ تو عشرہ مبشرہ میں سے، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت حضور کے ذریعے سے اس دنیا میں دی. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر قیامت کے دن عمر برابر سرابر پر چھوٹ گیا تو بہت بڑی کامیابی تصور. یہ احساس جن کو ہوتا، حضرت علی کا حال کیا ہوتا ہے، ابھی جو آپ نے حافظ صاحب سے سنا یہ حضرت علی کا معاملہ ہے کہ ایک تیر پیوست ہو گیا تھا کسی طرح نکل نہیں رہا تھا، حضرت علی نے فرمایا کہ اچھا چھوڑو مجھے، میں نماز کی نیت باندھتا ہوں. نماز کی نیت پڑھتے تھے تو لرزتے تھے، کانپتے تھے، کس کے سامنے کھڑا ہوں اور کس کے سامنے مجھے ایک دن جواب دہی کے لیے کھڑا ہونا ہوگا. لن تزولا قدم ابن آدم، حضور نے خبر دی ہے ابن آدم کے قدم ہل نہیں سکیں گے، جیسے مجرم کھڑا ہوتا ہے کٹہرے کے اندر، اس کٹہرے میں سے ہل نہیں سکو گے. حتی یسأل عن خمس، جب تک کہ پانچ چیزوں کا حساب نہ لے لیا جائے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں، کان کھول کر سنیے. عن عمر ہی فیما افنا، عمر کا حساب دو، یہ 80 برس اور 70 برس ہم نے تمہیں دنیا میں دیے، کہاں ضائع کیے. وعن شباب ہی فیما افنا، اور خاص طور پر جوانی کا دور، امنگوں کے دن ولولے ہوتے ہیں، قوت ہوتی ہے، توانائی ہوتی ہے، آدمی چلتے ہوئے زمین پر پاؤں مارتا ہے، قوت جو ہے وہ اپنا اظہار چاہتی ہے. یہ جوانی کہاں گلائی، حساب دو ایک ایک لمحے کا حساب دو. وہاں مال ہی من این اکتسبہ وفیما انفقہ، ایک ایک پائی کا حساب دو، مال کا کہاں سے کمایا تھا، حلال سے کہ حرام سے، اور کہاں خرچ کیا تھا، گلچھروں میں، عیاشیوں میں، یا نیکی کے کاموں میں، ادائے حقوق اللہ کے دین کے لیے. چار سوال ہو گئے، دو زندگی کے بارے میں، ایک زندگی پوری بحیثیت مجموعی کہاں کس کام میں لگائی، اور خاص طور پر شباب کا دور کہاں لگایا. دو سوال مال کے بارے میں، کمایا کہاں سے، حلال سے کہ حرام سے، جائز سے کہ ناجائز سے، خرچ کہاں کیا. اور آخری سوال، وعما عمل فیما علم، جو علم حاصل کیا تھا اس میں عمل کتنا کیا. علم کے انبار لگاتے چلے گئے اور عمل کے آغاز کی بھی نوبت نہ آئی. یہ علم جو ہے یہ اس روز سب سے بڑا وبال بن جائے گا، اتنا علم اور عمل کچھ نہیں، بجائے کہ کریڈٹ کا ذریعہ بنے یہ الٹا ڈیبٹ کا کھاتا بن جائے.
یہ جواب دہی کا احساس ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کی ٹریجڈی جو ہے وہ دوہری ہے، کوئی حیوان اتنے بوجھ تلے نہیں۔ مشقت کی، محنت کی، اس زندگی میں ختم ہوئے، اس کے بعد کوئی محاسبہ نہیں۔ اس کو بھی غالب نے خوب کہا ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائے۔ یہ ہے وہ ہیومن ٹریجڈی